Great, sir. What about you? अस्तगफार अस्तगफार। अच्छा ठीक है, बस सही है। हम सूरह दोहा पढ़ रहे हैं, राइट? फातिमा इम्तियाज, फातिमा बतूल, आर यू हियर? फातिमा नहीं है। Yes, sir. नहीं, इट्स नॉट, आई एम नॉट टॉकिंग टू यू फातिमा, द अदर फातिमा, फातिमा बतूल। ओके जी। एनीवेज, तो स्टार्ट ऐसे होता है कि एकदम से hue and cry है मक्का के अंदर कि there is one person and he claims himself to be prophet, and all of a sudden उसके अपने companions they start doubting him because angel is no more coming. ठीक है, वो नहीं आ रहा। कुछ कहते हैं कि it was like 3 years, 3 साल का अरसा था, कुछ कहते हैं कि शायद इससे कम था, लेकिन there was a story के एक इतना लंबा अरसा अब कोई मैसेंजर ही नहीं आ रहा। खुद मैसेंजर himself he got gloomy, डूबने लगे ना कि ये क्या हो रहा है, कहीं मैंने कोई ऐसा काम तो नहीं कर दिया कि अल्लाह मुझसे नाराज हो गए, कि मुझसे कोई ऐसा काम तो नहीं हुआ। तो नाउ डाउट्स वर कमिंग इन द माइंड्स ऑफ द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब एक अल्लाह की फितरत है, एक नेचर है। हम देखते हैं कि प्रॉफिट्स जितने भी आए प्रीवियस टाइम्स में, दे वर द वंस हु वर द ट्रू सर्वेंट ऑफ अल्लाह एंड दे प्रूव देमसेल्व्स। ठीक है, और ये अल्लाह की फितरत है, अल्लाह की एक नेचर है, अल्लाह की सुन्नत कह लें कि अल्लाह उनकी हेल्प करता है उस वक्त तक जब तक कि वो उसके रिलीजन को हेल्प करता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 3 बेटियों को तलाकें हुई, ठीक है, और हुई। इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे हिमसेल्फ ही हैड टू गो थ्रू द एट्रोसिटीज, ठीक है, उनको मुसाइब मुश्किलें देखनी पड़ी। फिर उनके कंपेनियंस ने, द वंस हु कन्वर्टेड टू इस्लाम, दे आल्सो हैड टू एंड्योर दोज एट्रोसिटीज ऑफ द मक्कन्स, उनकी भी उनको वो झेलनी पड़ी। ये सारे मुश्किल टाइम देखने पड़े, अल्लाह ने उसमें डायरेक्ट मदद नहीं की। हाँ, जहां जहां दीन की बात आती रही अल्लाह मदद करता रहा, और अल्लाह ने जहां जहां, क्योंकि प्रॉफिट यूज्ड टू बी द सेंटर ऑफ द दीन, सेंटर ऑफ द रिलीजन, सो इनडायरेक्टली प्रॉफिट को हेल्प होती रही, और वो जो प्रूवन प्रॉमिस था वो मिलता रहा। लेकिन अब अल्लाह ने अपनी चीजें दिखानी तो थी ना। नबी का टेस्ट शुरू हो गया, 3 साल तक एंजल नहीं आ रहा। अब एक एंजल आ रहा है, हर तीसरे दिन आ रहा है, हर दूसरे दिन आ रहा है, और फिर अचानक 3 साल, 365 into 3, ठीक है, नहीं आ रहा। व्हाट यू थिंक? आपका कोई फ्रेंड हो, वो आपसे 1 दिन बात करे, 2 दिन बात करे, 10 दिन बात ही ना करे, व्हाट विल यू फील लाइक कि यार क्या हुआ है, मुझसे क्या ग्रज हो गई, या मैंने क्या किया कुछ ऐसा कि ये नाराज हो गया। तो वो रब जिसने खुद से मोहब्बत इनकलकेट की, वो रब जिसने थ्रू एंजल इनकलकेट किया डिविनिटी का थॉट, और अपना आप प्रूफ किया प्रॉफिट को, और देन उनको इस काबिल बनाया कि ही शुड प्रीच, एंड व्हेन ही स्टार्टेड प्रीचिंग ऑल ऑफ अ सडन गॉन, एवरीथिंग गॉन बाय द विंड। अब क्या करें? लोग ताने दे रहे हैं, देखा ना झूठा था, या कुछ इस तरह के, तौबा नाउज बिल्ला, इस तरह की और बहुत सारी बातें। फिर एकदम से एक बहुत बड़ी सूरत नाजिल होती है, सूरह दुहा, और उसमें नबी को कंसोल किया गया। द वर्ड्स वर कंसोल। दुहा का मतलब है रोशन, सूरज के लिए भी इस्तेमाल होता है, नबी के चेहरे के लिए भी शायद इस्तेमाल हुआ कि ए नबी, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो चेहरा था इट वाज बहुत आम आदमी से बहुत ज्यादा ब्राइट था। तो कोई भी शख्स जो उनके पास बैठता था, वो उनकी क्रिज्मेटिक पर्सनालिटी का तो इन्फ्लुएंस उसको होता ही होता था, बट आपके जो नेचुरल फीचर्स थे वो ही इतने अट्रैक्टिव थे कि जो कोई देखता था वो खुब जाता था, वो अट्रैक्ट हो जाता था। तो प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कसम खाई वह दुहा, और साथ में फिर सूरज और चांद की कसम भी उठा दी कि तुम्हारे लिए हैं, और बाकायदा कंसोल किया, और फिर वो सारे फीचर्स बताए इसमें कि आप गरीबों को, यतीमों की हेल्प करते हैं, पुअर्स को खाना खिलाते हैं, और आपको कैसे छोड़ा जा सकता है। और अगेन दिस वाज अगेन द एफर्ट, और इस एफर्ट का मकसद क्या था? इस एफर्ट का सिर्फ एक ही कॉन्सेप्ट था। इस एफर्ट का कॉन्सेप्ट था कि अल्लाह ताला वांटेड टू गिव हिज प्रॉफिट द स्ट्रेंथ टू स्टैंड अगेन नाउ, एंड आई एम विद यू। ठीक है, जाओ करो प्रीच, और ऑर्डर भी यही आए फिर कि जाओ प्रीच करो और ओपन करो। ठीक है, सो दुहा का सेंटर पॉइंट ये था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को टेस्ट कर रहे थे, और फिर कुरान को क्योंकि चंक्स में उतारा गया, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जब कहते हैं रिविलेशन आती थी ना तो उनकी तबीयत खराब हो जाती थी। इन आयात का बहुत वजन था,
خود قرآن کہتا ہے کہ اگر یہ پہاڑ پہ اتارتا قرآن کو تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتا. اگین ہمیں اس کی انٹینسٹی نہیں پتا, ہمیں اس نالج کی انٹینسٹی نہیں پتا, ہمیں اس ڈیوینٹی کی پاور نہیں پتا, کیونکہ ہم اجمی ہیں. عربی ہمیں کہتے ہیں اجمی, اجمی کا مطلب ہوتا ہے گونگا, ٹھیک ہے. وی آر ڈم. Why we are dumb? Because we did not understand the true spirit of the Quran. جو اس کے اندر لکھی ہوئی جو اصل جو اس کا کرکس ہے وہ ہمیں سمجھ نہیں آیا. اس کا کرکس تو یہی تھا کہ انسان کا ناطا اپنے کریٹر کے ساتھ جوڑنا, ٹھیک ہے, تھرو میسنجر کو بیچ میں یوز کیا گیا ایز اے ٹیچر, ایز اے پریچر, ٹھیک ہے. تو یہ لنک تھا. اس صورت کی امپورٹنس کیا تھی؟ اس صورت کی امپورٹنس تھی کہ پہلی امپورٹنس نمبر 1, عبداللہ ذرا جلدی سے جا کے سنی بھائی کو کہنا, یار کل بھی انہوں نے ہینڈ آؤٹس نہیں دیے تھے, آج بھی نہیں دیں گے, وہ بھول جاتے ہیں. جلدی سے جا کے ان کو کہ ہینڈ آؤٹس دینے ہیں, جلدی سے کیا. اچھا, پھر اب اس کی امپورٹنس کیا ہوتی ہے؟ نمبر ون اس کی امپورٹنس بنتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ٹیسٹ شروع ہو گیا, کیونکہ پروفٹ تھے نا, تو اللہ تعالیٰ نے بھی ٹیسٹ لینا تھا کہ میرا نبی مجھ سے کتنی محبت کرتا ہے. تو نبی کی زبان سے شکوہ نہیں تھا, نبی کی زبان پہ شکوہ نہیں تھا. جیسے کہ نبی کے دو دفعہ دنیا میں ایک ایسا وقت آیا کہ جو انتہائی ڈیفیکلٹ تھا. ایک یہ جس میں ان کے ساتھ یہ ہوا کہ ان کے لیے کوئی میسنجر نہیں آ رہا, اور ایک وہ جب ان کا ایک بہت, کیونکہ نبی کی کوئی اولاد نہیں ہو رہی تھی, بیٹیاں تھی, بیٹا نہیں تھا. عربوں میں بیٹا ایک بہت, جیسے ہمارے ہاں ایک کانسیپٹ ہے نا بیٹا, تو عرب میں بھی بیٹا بڑا امپورٹنٹ سمجھا جاتا تھا, اس لیے وہ ابتر کا لفظ کہا گیا تھا, ٹھیک ہے. تو بڑی ایک امپورٹنٹ چیز سمجھی جاتی تھی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک اولاد ملی ماریا قبطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے. تو وہ جو اولاد ملی وہ کچھ کہتے ہیں کہ 6 سال کے, کچھ کہتے ہیں 6 مہینے کے, کچھ کہتے ہیں 12 سال کے, نو بڈی نوز ایگزیکٹ کہ کب, لیکن یس اتنی عمر میں ان کی ڈیتھ ہوئی. جب ڈیتھ ہوئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم رونے لگ گئے, آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے, اور بار بار بول رہے تھے کہ نبی کا دل غمگین ہے. قبر میں اترے ہوئے تھے اور بول رہے تھے نبی کا دل غمگین ہے, لیکن یہ نہیں کہہ رہے تھے کہ اے اللہ تو نے کیا کر دیا, اے اللہ تو نے کیا کر دیا. تو وہ پاس سے گزرنے والے مذاق اڑا رہے ہیں کہ دیکھا نا ہمارے بتوں کو گالی دیتا تھا, اس کے ساتھ ہو گیا نا. جیسے آج کل بھی یہی کلچر ہے نا کہ وین یو آپ کسی کو غلط کام سے روک رہے ہو نا, اور وہ اس کو صحیح مانتا ہو, تو آپ کو کہا دیکھا نا تجھے منع کیا تھا کہ نہ کر اس طرح, تو نے ایسے کیا نا اس لیے اب تیرے سے یہ ہو گئے. صحیح ہے. سو مینی تھنگس, ٹھیک ہے. تو وہ مجھے یاد ہے ابھی میں ایک دوست کے ساتھ چلا گیا, وہ کسی پیر کو بہت مانتا تھا, تو میں بھی چلا گیا. تو میں ذرا, میرے لیے پیر صرف ایک ہی ہیں, اللہ میاں اور کتاب. تو آئی واز دیئر, تو وہ مجھے کہتا کہ یار تو نے میرا ہاتھ نہیں چوما. اٹس ناٹ لیگل, یہ رائٹ نہیں ہے, میں نہیں چوم سکتا, یہ حلال نہیں ہے. خیر اور بہت سی باتیں ہوئی. تو ان باتوں کے اندر ایک بات یہ بھی ہوئی کہ اس نے مجھے کہا یہ تو گستاخی ہے, تم گستاخی کر رہے ہو, تم نیک بندوں کو, اللہ کے نیک بندے, یہ وہ جو ایک لمبی بات ہوئی. خیر میں بھی اتنی جلدی تو ہارتا نہیں ہوتا, تو میں نے اس سے بات کی, ڈیبیٹ کی. کہتا خیر اب تجھے نا دیکھیں تجھے کچھ ایسا نظر ہی نہیں آئے گا, تو بالکل بھٹک جائے گا, تو نے بزرگوں کو چھوڑ دیا نا تو بھٹک جائے گا. میں کہا یار اگر اللہ تعالیٰ اتنے کمزور ہو گئے ہیں اور ان کے نبی کی کتاب اتنی کمزور ہو گئی ہے, تو پھر میں بھٹک جاؤں تو بہتر ہے, اس طرح کے کاموں سے بہتر ہے میں بھٹک جاؤں. تو خیر بہت ساری اور باتیں. اگین تو لوگ اس طرح کے بیچ میں وہ ایلیمنٹس لے آتے ہیں. تو اس کی سب سے بڑی امپورٹنس یہ آتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب وہ چھوڑ دیا گیا تو وہ جو ٹائم تھا وہ بڑا پیتھیٹک تھا نبی کے لیے, وہ بڑا ہی فریٹ اینڈ فیوم ٹائم تھا, بٹ ہی نیور اٹرڈ اے سنگل ورڈ. شکوہ نہیں تھا, ٹھیک ہے, شکایت نہیں تھی, کمپلیننگ نہیں تھی. تو نبی کا ٹیسٹ اٹ سیلف تھا. اور پھر لوگوں کے دلوں کے اندر سے جو بھڑاس نکلنی تھی وہ بھی نبی کو سنوائی گئی کہ نبی دیکھیں ارد گرد کے حالات کیا چل رہے ہیں, لوگ کیا کہہ رہے ہیں. اور پھر نبی کا جو یقین تھا, ٹرسٹ آن اللہ واز, وہ کہتے ہیں نا جب کسی کو ٹیسٹ میں ڈالیں تو اسی وقت وہ پروون ہوتا ہے, تو پھر وہ زیادہ بڑھ کر سامنے آتا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس ٹیسٹ میں پاس ہو گئے. پیشنس was something which was taught by Allah within these 3 years. تو پہلی بات پیشنس اللہ نے سکھا دی اس طریقے سے کہ ہولڈ کر لیا, قرآن کو ہولڈ کر لیا. دوسرا پھر یہ بھی بتایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت, صحت, ہیلتھ, it could not endure this much burden, تو اس لیے ان کو ریسٹ دیا گیا, کیونکہ اس کے بعد فریکوینسی آف قرآن جو تھی وہ تیز ہو گئی. پہلے سلو تھی پھر تیز ہو جانی تھی, اس لیے 3 سال کا گیپ ڈال دیا. اچھا پھر اس کی امپورٹنس کیا تھی؟ پھر اس کی امپورٹنس ہی نبی کی ایٹریبیوٹس بتا رہی ہے یہ کہ یہ یتیموں کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہیں. اینڈ the one who comes to the door, کوئی بھی مانگنے والا نیڈی, اس کی ہیلپ کرتے ہیں.
ٹھیک ہے, تو یہ بھی باقاعدہ بتایا گیا, اور قرآن قسم اٹھا کے بتا رہا ہے, ٹھیک ہے, قرآن نبی کی پاکیزگی کی, ان کی آنیسٹی کی, ان کی انٹیگریٹی کی قسم اٹھا کے بتا رہا ہے. اگین ان کا یہ جو آیات ہیں یہ ان کے رتبے کو بلند کرتی ہیں. اگین ان آیات کے بارے میں بتایا گیا کہ اگر آپ کے اوپر کوئی سختی آئی ہو, یعنی ہم مسلمانوں پہ کوئی بھی سختی آئی ہو, کوئی مسئلہ آیا ہو, تو یو اسٹارٹ ریسائٹنگ دیز سورہز, تو اللہ تعالیٰ آپ کی بھی سختیوں کو کم کر دیتا ہے. آپ کسی ٹیسٹ میں انوالو ہوں, کہیں آپ کی آزمائش ہو رہی ہو, کہیں آپ پھنسے ہوں, اور آپ جب یہ آیات پڑھیں گے تو یو ول بی ایگزانوریٹڈ فرام اٹ, ٹھیک ہے, کوئی بھی جو چیز آپ کے ساتھ ہو رہی ہو. لاسٹ سورہ, ہینڈ آؤٹ نہیں آئے, کر رہے تھے کیا کہہ رہے تھے؟ اگین اس میں 3 ڈفرنٹ روایات ملتی ہیں, ایک تھا 40 ڈیز کا, ایک تھا 3 سال کا, ٹھیک ہے. اگین ابھی اس کے بارے میں کوئی شور نہیں کہہ سکتا. بخاری شریف کی حدیث میں ہے کہ یس 40 ڈیز کا ہے, مسلم شریف کی حدیث میں 3 سال کا ہے. ابھی کوئی اس کے بارے میں شور نہیں ہے. یس ہاں یہ ٹائم تھا, اس ٹائم میں گیپ آیا تھا, کتنا آیا تھا یہ آئیڈیا نہیں ہے, لیکن اتنا ہی آیا تھا کہ کچھ کہتے ہیں کہ 40 ڈیز, کچھ کہتے ہیں 120 ڈیز, تو ڈفرنٹ اس میں چیزیں چلتی ہیں. ہاں پیپر میں آپ کو یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ گیپ کتنا آیا تھا, آپ سے کوشچن اس سے ریلیٹڈ آ ہی نہیں سکتا, کیونکہ یو آر ناٹ اے اسکالر. ریلیجیس اسکالر کی یہ ڈیبیٹ ہے, آپ کی ڈیبیٹ نہیں ہے. آپ او لیولس کا پیپر دے رہے ہیں, یو آر ٹاکنگ اباؤٹ دا تھیم اینڈ امپورٹنس. بس آپ نے اس کی تھیم بتانی ہے اور اس کی امپورٹنس بتانی ہے. مکن صورت تھی اور ساری آگے باتیں بتانی ہے بس. میجورٹی یہ کہتی ہے کہ اس کا جو ریولیشن کا ٹائم تھا نا, وہ تقریباً کوئی 1.5 سے 2 سال کے بیچ کا گیپ تھا, اتنا گیپ آیا تھا, ٹھیک ہے. اچھا جی, لاسٹ سورہ نہیں بھیجو, آپ کو گروپ میں شیئر ہو گئی ہیں آن لائن حضرات, آپ کو گروپ میں شیئر ہو گئے ہیں, ہو گئے سر پتہ نہیں ہے, بس میرا فون نہیں ہے, دیکھ لوں گا بعد. اوکے. اچھا جی, لاسٹ سورت آتی ہے سورہ کوثر. اگین جس کے بارے میں ابھی ذکر بھی کر چکا ہوں. سورہ کوثر کے ورڈز بڑے زبردست ہیں, اور سورہ کوثر کی جو پہلی بات ہے وہ یہ بتاتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک خاص پارٹی کا لیول دیا جائے گا, ایک لیول دیا جائے گا جس میں ہی ول بی گیون چانس ٹو ریکگنائز ہز امہ, اور پھر ان کی شفاعت, ٹھیک ہے. ہیل بی دا ون جو لاسٹ مومنٹ پہ کسی کو بھی روک سکتے ہیں. اب کسی نے نبی سے پوچھا, پہلے بلکہ آپ کو اس کی ٹرانسلیشن سناتا ہوں پھر آپ اس کی بات کریں گے. سورہ کوثر, To you have we granted abundance, so pray to your Lord and sacrifice, for he who hates you, he will be cut off. اچھا, abundance کی نا ڈفرنٹ لوگوں نے ڈفرنٹ نریشن دی ہے. abundance کا مطلب یہ بھی ہے کہ Prophet صلی اللہ علیہ وسلم was given a challenge کہ in few months time, in few years time you will come back, اور جب تم واپس جاؤ گے تو you will have a force with you. And people have seen کہ 8th year after Hijri, when Prophet صلی اللہ علیہ وسلم returned to Makkah, he had about 10,000 army, ٹھیک ہے, and he was victorious and he won without war. اور یہ وہی جگہ تھی, وہاں سے ان کو ایکسپیل کیا گیا تھا, and people were going to murder him. ان کو قتل کرنے کے منصوبے بنائے گئے تھے. بٹ پھر کچھ عرصے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں واپس آتے ہیں, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ اس میں باقاعدہ بتایا گیا کہ نو ڈاؤٹ وی ڈیڈ اٹ, ہم نے تمہیں ابنڈنس دی, ایک وعدہ پورا کر دیا. دوسرا, قربانی کرو. یہ قربانی کیا ہوتی ہے مسلمانوں کے لیے؟ قربانی اگین یہ حضرت ابراہیم کی یاد میں ہم بھی قربانی کرتے ہیں. اگین وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابراہیم اتنے زیادہ چہیتے تھے اللہ کے کہ ان کا ایک ایک جیسچر جو تھا اللہ کو بہت پسند آیا تھا, اور وہ ایک ایک جیسچر اور وہ ایک ایک فٹ پرنٹ اللہ نے اس کو حج کا حصہ بنا دیا. آج جو آپ حج کرتے ہیں ایکچولی اٹس دی فٹ پرنٹس آف ابراہیم. جہاں جہاں وہ گئے, جو جو کام کیا وہ کام آپ کرتے ہیں.
اور ویسے ویسے ہی کام کرتے ہیں اور اینڈ میں قربانی دیتے ہیں. اگین وہ ساری اس نبی کی ایک یاد ہے جو وہ کرتے ہیں. پھر عمرہ کرتے ہیں تو عمرہ میں بھی ایک مدر کو اللہ نے اتنا ایلیویٹ کر دیا ہے. صحیح کرتے ہیں نا آپ, تو وہ کیا ہے, ایک ماں اپنے بچے کو لے کر پریشان ہوتی ہے, جو گرمی کے اندر 7 چکر لگاتی ہے صفا اور مروہ کا, 7 ٹائمز ادھر اور 7 ٹائمز ادھر. آپ نے دیکھا ہوگا, آپ تو اے سی میں, اگر آپ میں سے کسی نے مروہ اور صفا اور مروہ کی صحیح کی ہے, کہیں عمرے پہ گئے ہیں, تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ ابھی بھی اتنا آسان نہیں ہے, حالانکہ اے سی شیسی سب کچھ اویلیبل ہے. لیکن آپ جب سوچیں کہ آج سے کئی سال پہلے وہ جو تپتی گرمی وہ سب کچھ, تو وہ ماں کا ایک رتبہ تھا, جو ماں کی ایک ادا اللہ کو پسند آئی, تو اللہ نے اس ماں کے اس فعل کو, اس ایکشن کو امر کر دیا اور کہہ دیا کہ قیامت تک کا ہر مسلمان اس پہ obligation ہے کہ if he'll come to مکہ he'll perform عمرہ, he'll do the صحیح. مکہ میں حج کے لیے آئے گا تو تب بھی وہ یہ کام کرے گا, وہ یہ سارے کام جو حضرت ابراہیم اور ان کی نسل نے کیے تھے وہ یہ کام کرے گا. تو یہاں دوسری بات ایک اور ساتھ بتائی گئی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کام کا نام ہمیشہ حضرت ابراہیم کے ساتھ اٹیچ رہا ہے, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دعا مانگی تھی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے. حضرت ابراہیم کی دعا تھی, ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریاتی ربنا وتقبل دعا. نماز میں پڑھتے ہیں نا دعا یہ. اب یہ لفظ تو سادہ ہیں, لیکن اس کی تاثیر اتنی بڑی ہے کہ انہوں نے مانگی تھی کہ میری نسل کو نماز قائم کرنے والا بنانا, یعنی کہ from my progeny there should be prophets مانگے تھے. اور وہیں خانہ کعبہ میں جائیں آپ تو احرام, وہاں پہ جیسے ہی آپ احرام باندھتے تو آپ ہر طرح کے پھل کھاتے ہیں, کیونکہ ابراہیم نے علیہ السلام نے وہاں کھڑے ہو کر دعائیں مانگی تھی کہ یہاں یہ پھل بھی دینا, یہاں رزق دینا, یہاں وہ دینا. اس لیے آپ کو وہاں اندھا دھند رزق نظر آئے گا, اور رزق اتنا نظر آئے گا کہ آپ حیران ہوں گے کہ یہ اتنا کہاں سے آتا ہے. ٹھیک ہے, رمضان میں کبھی جائیں تو سفرے پہ سفرہ بچھ رہا ہوتا ہے, کھانے پہ کھانا چل رہا ہوتا ہے, المرائی کی کریمیں اور پتہ نہیں کیا کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور وہ ایسے ہی لپیٹ کے کوڑے میں, پھر تھوڑا سا کھایا اور پھر کوڑے میں, پورے پورے بکرے سامنے پڑے ہوتے ہیں. لائک اٹس آل بیکاز آف دا دعا آف دی پروفٹ, جن کو کہتے ہیں کہ فادر آف دا پروفٹ. تو یہاں انا آتینا الکوثر کے اندر اللہ تعالیٰ نے کچھ وعدے کیے تھے پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, اور ان کو وہ وعدے یاد کرائیں, اور ان کو یہ بھی کہا کہ تمہیں ابنڈنس میں کر دوں گا اور تمہیں اس جگہ کا انچارج بنا دوں گا, حوض کوثر, a place جہاں سے شفاعت شروع ہوگی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوں گے ایک جگہ پر اور امت آ رہی ہوگی, تو کمپینینز نے دے آسکڈ کہ ہاؤ ول یو ریکگنائز اس, ادھر تو اتنی دنیا ہوگی, وہ کرسچنز بھی ہوں گے, جیوز بھی ہوں گے, تو ہاؤ وڈ یو ریکگنائز اس. تو پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں آئی ول ریکگنائز یو فرام دا باڈی پارٹس, آپ کا چہرہ, آپ کے ہاتھ, آپ کے پاؤں چمک رہے ہوں گے. وہ کیسے چمک رہے ہوں گے, کوئی میجک؟ نہیں, the ablution, the blessing of ablution. 5 times a day you perform ablution, and because of this آپ کے جو باڈی پارٹس ہیں جن کو آپ دھوتے ہیں وہ روشن ہوں گے, برائٹ ہوں گے. اینڈ دس ان ٹرن, اس کی وجہ سے میں ریکگنائز کرتا جاؤں گا اور آپ لوگوں کو جنت میں داخل کرتا جاؤں گا, جلد کرتا جاؤں گا, اور سفارش کر رہے ہوں گے. آخری وقت کی جو سفارش ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی کرنی ہے, کیونکہ اگر یہ کوئی کہے نا کہ میں نے بہت نیکیاں کی ہیں اور میں جنت کا حقدار ہوں, تو یہ غلط ہے. اگر ہم جنت میں جائیں گے تو یا تو نبی کی سفارش پہ جائیں گے یا اللہ کے فضل سے جائیں گے. ہمارے پاس کوئی اتنا نہیں ہے کہ ہم جا کے کھڑے ہو سکیں اللہ کے سامنے اور کہہ سکیں کہ لک ایٹ مائی امالز, وی ہیو نتھنگ, ایمٹی ہینڈیڈ ہے. ہمارے امالوں میں کہیں بدنیتی ہے, کہیں جھوٹ ہے, کہیں دکھاوا ہے, کہیں پامپ اینڈ شو ہے, کہیں اس طرح کی خرافات ہیں, لیکن کہیں بھی ہم پیورٹی میں نہیں ہیں. ہم تو کمپینینز کا مقابلہ نہیں کر سکتے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کمپینینز کے جو بعد لوگ آئے تھے, جو جنہوں نے کمپینینز کو دیکھا تھا, ہم ان کے پاس بھی نہیں جا سکتے, ہم تو ان کے بھی قریب نہیں ہیں, ہم تو ایسا بھی مقابلہ نہیں کر سکتے. تو انا آتینا الکوثر میں اللہ تعالیٰ نے یہ وعدے کیے ہیں اپنے نبی سے, اور اسی وعدے کی بنا پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ڈیمائز کے وقت میں, اینجل جب آئے تھے تو جبرائیل آئے تو انہوں نے کہا اللہ وانٹس ٹو میٹ یو, انہوں نے کہا گو بیک اینڈ آسک what will happen to my ummah after me, and he went and he came back. انہوں نے کہا آپ کے بعد امت کو چھوڑا نہیں جائے گا. Every time there will be someone who will help them. کوئی ایسے لوگ ہوں گے جو نیک ہوں گے اینڈ وہ ان کو ہیلپ کریں گے, اور وہ آپ کے کام کو پریچ کرتے چلے جائیں گے. سو نے کہا اوکے then I'm ready.
प्रोफेसी ऑफ द प्रॉफिट सिस्टम में तो यही है, और स्पेशली ये कहा गया है कि ट्रीट द क्रिश्चियंस more politely, because they will be the one who will be converted very soon when Jesus will come back. और एज उम्मती वो आएंगे, तो जो पहली नेशन जो उनको कबूल करेगी दैट विल बी क्रिश्चियंस. और ज्यू जो होंगे ना, शायद आपको पता कि नहीं पता कि हर ज्यू जो पैदा होता है ना, वो एक पौधा लगाता है अपने हाथ से, ठीक है. उसको कहते हैं बरगद का दरख्त. बरगद का दरख्त सुना कभी, देखा है? द वन विद बियर्ड, बड़ी बड़ी बियर्ड होती है उसकी. पूरे इजराइल के अंदर ना इतने दरख्त हो गए हैं, इतने दरख्त हो गए हैं कि आपकी सोच होगी. हर बच्चा जो पैदा होता है ज्यू के अंदर, चाहे वो अमेरिका के किसी दूर पेंसिल्वेनिया या इससे भी आगे रहता होगा, वो स्पेशली इजराइल आएगा, वहां एक पौधा लगाएगा, और एवरी ईयर हिल कम देयर एंड उसको देखेगा कि वो बड़ा हो रहा है कि नहीं हो रहा. बिकॉज हदीस हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है, लेकिन मानते वो हमसे ज्यादा है. हदीस ये है कि क़यामत के नजदीक पत्थर भी बोलेगा कि मेरे पीछे ये जीव छुपा हुआ है, इसको मारो. पत्थर भी बोलेगा, एक दरख्त नहीं बोलेगा. एंड दैट विल बी द बरगद का ट्री. ये बरगद का दरख्त ये नहीं बोलेगा, और इसके पीछे यहूदी छुप सके. हाँ, इसके पीछे यहूदी छुप सकेगा, ठीक है. तो यहूदियों ने, तो मतलब सर they believe in the hereafter. they believed in it, they believed in this, they believed in prophecies, like every year they used to go to वो सुबह की नमाज में, फजर की नमाज में, they used to stand in बैतुल मुकद्दस, जो किबला, फर्स्ट किबला ऑफ मुस्लिम्स, वहां खड़े होते हैं, एंड देन दे वो काउंटिंग करते हैं. और क्योंकि ये भी हदीस है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि इफ उस दिन, जिस दिन फजर की नमाज में जुमे के नंबर के मुताबिक लोग हो जाएंगे, तो दैट डे विल बी द वन जिस दिन मुसलमान दोबारा से एलिवेट होंगे, रूल करेंगे, दुनिया को रूल करने शुरू कर देंगे. So Jews are very much concerned about this fact and they used to watch it very closely कि क्या ऐसा वक्त आ तो नहीं गया, ठीक है. क्योंकि नबी की हदीस तो हमारी है, लेकिन मानते वो हैं, बिकॉज रिसर्च ओरिएंटेड वो हैं. इसलिए दुनिया में आज तक 90% लोग जिन्होंने नोबेल प्राइज विन किया है वो ज्यूज हैं. ज्यूज हैं. 90% नोबेल प्राइज विनर व ज्यूज. मुसलमानों ने इन्वेंशन की बड़ी कम है. एक का नाम मौलाना मशरकी था, अनायतुल्लाह मशरकी. ये यहाँ से इशरा की तरफ जाएं तो वहाँ एक गाड़ी खिड़की के अंदर बंधी हुई है, कभी देखी हो? खैर आप लोगों को क्या पता, क्योंकि पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने भी कभी उसको नॉमिनेट नहीं किया. मौलाना मशरकी का नाम नॉमिनेट हुआ था, और फिर एक प्रोफेसर, हमारे एक और फिजिक्स के प्रोफेसर थे जिन्होंने लिया था नोबेल प्राइज. कौन थे? नहीं, AQ खान ने कहाँ विन किया है? कौन थे वो? बांटी मोहम्मद, सब में बांट. AQ खान नहीं थे, तुम लोगों को ये भी नहीं पता? ओफ. एनीवेज, वापस आते हैं, इन्ना आते इन्ना कल खा सके. अच्छा जी, तो थीम इसकी ये है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिखाया जा रहा है, बताया जा रहा है कि आपकी अबंडेंस होगी, वादे किए जा रहे हैं, और आप क्या करें? आप नमाज कायम करें, और आप अल्लाह का जिक्र करें, और आप सिर्फ और सिर्फ कुर्बानी दें. बस ये काम करते चले जाएं, सो यू विल बी गिवन अबंडेंस. अच्छा, फिर इसकी इंपॉर्टेंस क्या आती है? इंपॉर्टेंस के लिए इसमें 2-3 बातें समझ आती हैं, क्योंकि इसके साथ वाकया बहुत बड़ा अटैच है. अगेन, दोनों सूरतें जो हैं वन आफ्टर दी अदर पेशेंस के बारे में बात करती हैं. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा वाकया यही था कि उनकी अपनी औलाद, अ मेल सन दैट वाज गिवन टू हिम, ठीक है, और जिससे बड़ा प्यार था, अक्सर जाया करते थे वहां पे, क्योंकि अरबों के अंदर ये ट्रेडिशन था कि जो बच्चा होता था, ऑफस्प्रिंग होता था, दैट इज गिवन टू आया, नर्स, वो उसको पालती थी. और अरबिक लैंग्वेज और मुख्तलिफ अरबिक ट्रेडिशंस, उठना बैठना खाना पीना सिखाया जाता था, ठीक है. हाँ, कल का दे दिया यार, ये सनी भी ना. ओफ, सनी साहब, कोई बात नहीं. अच्छा, तूने सनी को आगे बताया था कि अभी प्रिंट दें? एनीवेज, अच्छा खैर, अभी मिल जाते हैं. खैर, फिर अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे वक्त ऐसा था कि उनकी औलाद उनसे छिन गई, तो पेशेंस. क्योंकि नबी को बताया गया कि तुम्हारे लिए दुनिया का सबसे इंपॉर्टेंट काम क्या है? द ओबीडियंस टू अल्लाह, एंड द मैसेज इज गिवन टू अस एज वेल. हमारे लिए दुनिया की सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है? ओबीडियंस टू अल्लाह, नो मैटर व्हाट हैपेंस.
we cannot break the laws. ठीक है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दुआ थी एक, हज़रत आयशा ने पूछा कि आपने वो दुआ क्यों नहीं पढ़ी जो हर नबी को दी गई है और वो दुआ कबूल होती है, वो अल्लाह रद्द नहीं करता। तो आपने कहा नहीं, दैट इज एक्चुअली सेव्ड फॉर द क़यामा, क़यामत वाले दिन आई विल से दैट दुआ, दैट प्रेयर फॉर माय नेशन, फॉर माय उम्मा, मैं अपनी उम्मा के लिए वो दुआ क़यामत वाले दिन मांगूंगा और उनको बचाऊंगा। मतलब दुआ मतलब कि बचाने के लिए दुआ। नबी के लिए एक दुआ है फिक्स की हुई है, हर नबी पे एक दुआ फिक्स थी, वो दुआ दुनिया में मांग लेगा वो कबूल हो जाएगी। ठीक है, वो एक दुआ ऐसी है कि उसको रद्द नहीं कर सकते। तो हजरत आयशा ने कहा था कि अपने बेटे को जिंदा करवा लें, अल्लाह से दुआ मांग लें। आपने कहा था नहीं, मैं इस एक बच्चे की खातिर अपनी उम्मत को दोज़ख में नहीं भेज सकता, मैंने अपनी उम्मत के लिए ये दुआ बचा के रखी है जो क़यामत वाले दिन मांगूंगा रोजे हशर। कौन सी दुआ? ये वही बात हुई, लिखो। क्या लिखूं? लिखो। उसने कहा क्या लिखूं? बेटे बता तो रहा हूं, दुआ मतलब दुआ, दुआ अल्लाह से दुआ मांगनी है कि मेरे बच्चे को जिंदा कर दे। ठीक है, मेरे बच्चे को जिंदा कर दे। तो अल्लाह ताला ने तो कबूल कर लेनी थी क्योंकि नबी ने मांगनी थी। नबी ने कहा नहीं, आई वुड नॉट से दिस, आई वुड नॉट से दीज वर्ड्स, आई विल प्रिजर्व माय वर्ड्स फॉर क़यामा एंड आई विल से दीज वर्ड्स अगेन इन क़यामा, कि मेरी उम्मत को बचा ले, इसको क़यामत वाले दिन दोज़ख से बचा ले, दोज़ख की आग से बचा ले। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये सेक्रीफाइस थी। अगेन दिस इज इंपॉर्टेंस के हम इसके लिए क्या कर रहे हैं। नबी ने हमारे लिए इतनी बड़ी सेक्रीफाइस कर दी, कुर्बानी दे दी, हम क्या कर रहे हैं। ठीक है, और फिर अगला जिक्र इसमें आता है कि कुर्बानी करो। अब कुर्बानी डज नॉट मीन अलोन कि सिर्फ गोश्त ज़िबा किया और खत्म। कुर्बानी क्या है? कुर्बानी का मतलब है हर वो चीज, हर वो जज्बा जो आपको दुनिया में लेकर जाता है उसको आपने फॉरगो करना है। अब वो कौन कौन से जज्बे हैं? पैसा कमाना, दुनिया की याशियां, लग्जरीज। ठीक है, हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु व्हेन ही लैंडेड, वो इसराइल गए ना, यहूदियों ने बुलाया था, अमीरुल मोमिनीन आए, हम उनकी निगरानी में कॉन्ट्रैक्ट साइन करेंगे, हम उनके अलावा किसी को कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं करेंगे। तो वो खुद चले गए। जब वहां गए तो 3 बड़े जर्नल्स जो थे हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के जमाने के, वो खड़े हुए थे इस्तकबाल करने, और दे ऑल वर वेयरिंग स्प्लेंडेड किस्म की वो जो आर्मर पहन के खड़े हुए थे। हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने बगैर किसी के ये सोचे समझे कि इनके साथ ये बड़ी डिग्निटी का एरिया है, लोग क्या कहेंगे, उतरते साथ ही उनको डांटना शुरू कर दिया कि हाउ कम यू ऑप्टेड द लग्जूरियस लाइफ ऑफ द क्रिश्चियंस एंड द पैगन्स, तुमने ये कैसे अपना लिया, व्हेन प्रॉफिट यूज्ड टू स्लीप ऑन द फ्लोर, लीव्स, डेट लीव्स के ऊपर सोया करते थे, तो तुमने कैसे ये लग्जरीज ले ली अपने लिए। उनके पास जवाब नहीं था और अच्छा खासा डांटा, एक को सस्पेंड भी कर दिया, अगली जंग में उसको एज अ स्पाई बनाया। सही है। सो हमारे लिए तो मकसद ये है कि कुर्बान करना अपने तमाम जज्बात, अपनी तमाम चीजें जो हमें वर्ल्ड की तरफ खींचे, उसको कुर्बान करना, फॉरगो करना, सेक्रीफाइस करना। फिर तीसरी बात इसमें यह भी बताई जाती है कि दीन दुनिया की सबसे इंपॉर्टेंट चीज है मुसलमान के लिए। दीन, जिसकी आज हमारे पास सिर्फ वैल्यू ये है कि 5 वक्त की नमाज अगर पढ़ी जाती है तो ठीक है, अदरवाइज अल्लाह माफ कर देगा। ठीक है, ऐसे ही ना, इजंट इट? ठीक है, अल्लाह इज लाइक अ फ्रेंड, या अल्लाह इज लाइक समथिंग जो हमारे दिमाग का एक फतूर है। ठीक है, कोई भी चीज हो, मुश्किल आए तो फौरन सजदे, रिजल्ट आने वाला है, अब मैं देख रहा हूँ बच्चों को सजदे, सर रिजल्ट आने वाला है, तुमने एक, सर वो सुबह फजर कितने बजे होती है, क्यों सर वो नमाज पढ़नी है यार, वो आपको बताना 18 को रिजल्ट आ रहा है, अच्छा ओके, मतलब अल्लाह ना हो गया, एक ऐसी चीज होगी जिसको जब दिल किया इस्तेमाल किया और जब दिल किया फेंक दिया। Isn't it? This is what we treat Allah like. अल्लाह को इब्न इंशा एक बहुत बड़ा राइटर है, ही यूज्ड टू से कि अल्लाह हम सब के दिमागों में हमारा एक क्रिएटेड कैरेक्टर है, हम उसको अपने कैरेक्टर को अपने मुताबिक डील करते हैं। कोई अल्लाह को यार कह रहा होगा, कोई अल्लाह को कुछ कह रहा होगा, या अल्लाह माफ कर दे, या अल्लाह ये कर दे, या अल्लाह ये कर दे। कभी हमने ये मांगा कि या अल्लाह हिदायत देना, कभी हमने ये मांगा कि या अल्लाह दुनिया के अलावा दीन भी देना, क्योंकि दीन हमारे लिए इंपॉर्टेंस ही नहीं रखता। जिस चीज के लिए वी आर बॉर्न, वी आर a lion which has been brought up in the sheeps and he is not aware of his powers. So we Muslims are like a sheep, लेकिन actually we are a lion जो sheeps में पला बड़ा है, उसको पता नहीं है कि वो भी उसके दांत हैं, वो गोश्त खा सकता है, वो बादशाह है। आपको पता ना शेर जंगल का बादशाह क्यों है? नहीं, इंटेलिजेंट तो फॉक्स है, विक्सन,
सिर्फ मेंटालिटी, उसके अंदर एक मेंटालिटी का लेवल है ना. हाथी उससे कई गुना बड़ा है, और बड़े बड़े जानवर हैं, कैमल है, जिराफ है, बड़े बड़े जानवर हैं, लेकिन शेर ही को क्यों कहा गया कि किंग ऑफ द जंगल? बिकॉज ही थिंक्स लाइक किंग, he treats himself like king. So Muslim is the one who is born for hereafter, not for the earth. ठीक है? So this is a place for test. हमारे लिए टेस्ट की जगह है, और इस टेस्ट की जगह में we are not the one कि हम वो तमाम चीजें करें जो कि नॉन मुस्लिम्स करते हैं. तो ये आयत की यही इंपॉर्टेंस है कि दीन को समझें, दीन को इंपॉर्टेंस दें, दीन के लिए जिंदगी गुजारें, और दीन के मुताबिक जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की टीचिंग्स हैं उस पर काम करें, बजाय इसके कि हम सिर्फ और सिर्फ, अब जैसे हम सारे यहाँ जो इतने लोग बैठे हुए हैं, हम क्या कर रहे हैं? वी आर हियर टू अर्न डिग्रीज. डिग्रीज मीन्स व्हाट? इशफाक अहमद कहता है डिग्रीज आर द रिसीट्स ऑफ द पेमेंट दैट यू हैव मेड. तो इस डिग्री को लेकर अगर आप पढ़ते पढ़ते, एक शख्स डॉक्टर बन रहा था, डॉक्टर बनते बनते फोत हो गया, क्या अल्लाह को क्या कहेगा? क्या आई हैव अर्न्ड द डिग्री ऑफ एमबीबीएस? क्या वो जवाब दे सकेगा कि मन रब्बू का? अल्लाह ताला जब पूछेंगे, जब फरिश्ते आएंगे पूछेंगे कब्र के अंदर, वो इतने डरावने होंगे कि खतरनाक तरीन, जब वो पूछेंगे कि मन रब्बू का, तो कौन बताएगा? क्या बताएगा? बोल ही नहीं सकेंगे, क्योंकि हमारे दिमाग में तो वो आजकल के गानों मुझे